हेलो नमस्ते सलाम राम राम, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। मेरा नाम है राम और गाइज आज जो मैं रिएक्शन करने वाला हूँ उस वीडियो का नाम है मोहम्मद अली मिर्जा साहब का ही वीडियो है। अली भाई को नबी सौ की ख्वाब में जायरत, तो मतलब अली भाई को नबी सौ का ख्वाब में कोई जायरत हुआ है, तो उससे रिलेटेड ये वीडियो है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा, तो पसंद आए तो प्लीज़ यार एक लाइक ज़रूर कर देना। आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन वीडियो मिलते रहें तो प्लीज़ reactionbaba.official मेरा इंस्टाग्राम है, वहाँ मुझे फॉलो कर लीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज के रिएक्शन में स्टार्ट कर लेता हूँ बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले गाइस। पहले भी नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलाना तारिक जमील साहब की बुक गुलदस्ता अहले बैत के हवाले से आपने भी एक ख्वाब जिक्र किया था कि नबी अलैहिस्सलाम ने इस किताब को पसंद फरमाया है। इस वाक़े से बरेलवी हज़रात इल्म गैब और हाज़िर और नाज़िर साबित कर रहे हैं और कह रहे हैं कि वहाबी मौलवी तारिक जमील के मुंह से हमारा दावा दुरुस्त साबित हो गया है। मेहरबानी फरमाकर इस मसले में इंसाफ पर मबनी रहनुमाई फरमाएं। जी, इंसाफ का आगाज़ तो हम इससे करते हैं कि ना मैं वाबी ना मैं बाबी, मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी। तो वो वाबी मौलवी होंगे ना जी, हम तो वाबी नहीं हैं, ना हम बाबी हैं, ना बाबों का दिफा करने वाले बाबी हैं। हम ना आपके साथ हैं ना वहाबियों के साथ हैं। बाकी रह गया मौलाना तारिक जमील हफिज़हुल्लाह ताला का मामला। तो मैंने ये तो नहीं कहा था कि मैंने को ख्वाब देखा है, मैंने ये कहा था कि उन्होंने बताया है कि इस तरह कोई भाई थे किसी फ़ॉरेन मुल्क में, गालिबन इंग्लैंड के अंदर, उन्होंने ख्वाब देखी कि नबी अलैहिस्सलाम की ज़ियारत हुई और नबी अलैहिस्सलाम ने उस किताब को पसंद फरमाया। तो ये जो लोग मुझे इस हवाले से ये टॉन्ट कर रहे हैं, मुझे फक्की देने की कोशिश कर रहे हैं, तो मैं उनकी फक्की लेता हूँ और साथ उस फक्की में मज़ीद चीज़ें ऐड करके उनको वापस करता हूँ कि अगर इससे ये चीज़ साबित हो रही है कि नबी अलैहिस्सलाम को आज भी जो कुछ दुनिया में हो रहा है इन हालात की 100% ख़बर है और आप इससे हाज़िर व नाज़िर या इल्म गैब साबित कर रहे हैं, तो इससे ये भी साबित हो रहा है कि जिसको आप वाबी मौलवी कह रहे हैं मौलाना तारिक जमील साहब को, वो नबी अलैहिस्सलाम के पसंदीदा है। हाय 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 हाय, सर ये भी साबित हो रही है ना, तो पूरी गल मनो ना। तो आपको अगर ये छेड़े तो आपको कहे कि ठीक है हम छेड़ने के लिए तैयार हैं। तो इससे ये भी पता चल गया कि तारिक जमील साहब और उनका मकतबा फ़िक्र और उनकी जमात, जिनको आप नजदी, गुस्ताख रसूल और खारजी इतनी गालियाँ निकालते थे, वो तो नबी अलैहिस्सलाम की बरगाह में मकबूल है अगर उनकी किताब मकबूल है। तो जब आप ये बात करेंगे ना, वो कहेंगे ख्वाब ही झूठा है, तो ख्वाब को झूठा कह देंगे तो बस रही खत्म। देखा है किस तरह मसले हल होते हैं। ठीक है, तो ख्वाबों की दुनिया के ऊपर इन चीज़ों का दारोमदार नहीं होता। ख्वाबों का इनका हाल ये है कि ये अपने फ़िरके के, अपने मौलवियों के ख्वाब तो मानते हैं, दूसरों के मानने के लिए तैयार नहीं होते हैं। और हम जब कुरान और सुन्नत से दलाइल सामने रख रहे होते हैं, ये ख्वाबों की दोस्त लगा रहे होते हैं हमें, या कोई किसी सूफी बुजुर्ग का शेर पढ़ देते हैं। बेसिकली ये अनाउंसमेंट कर रहे होते हैं कि हमारे पल्ले या ख्वाब है या इस तरह के अशार मौजूद हैं। तो मैंने इनको भी फक्की दी है कि अगर फिर आपने ख्वाब ही मानने हैं ना, फिर आप हमारे ख्वाब भी मानो, लेकिन हम ये हरकत नहीं करेंगे कि अपने ख्वाब आपको बयान करना शुरू कर दें। लेकिन हम उनके ख्वाब तो आपको बयान कर सकते हैं जिन पे आपका और हमारा दोनों का अकीदा है, जिन शख्सियात के ऊपर। तो उसूल बरकत के लिए अर्ज़ कर दें, इमाम दारकुतनी अल-मुतवफ़ा 385 हिजरी, 4थी सदी हिजरी में अहले सुन्नत के बहुत बड़े इमाम हैं। सुनन दारकुतनी इनकी हदीस की किताब भी है। सही। बरेलवियों ने शब्बीर बदर्स का तर्जुमा उर्दू में सुनन दारकुतनी का आ चुका है, उसमें आप नमाज वाले चैप्टर में चले जाएं। इमाम दारकुतनी का उस्ताद इमाम दारकुतनी को हदीस बयान करता है कि नबी अलैहिस्सलाम रुकू में जाते वक्त और रुकू से उठते वक्त रफ़ुल यदैन किया करते थे। और ये हदीस लिखवाने के बाद इमाम दारकुतनी का उस्ताद कहता है कि मैं खुद भी पहले कूफियों के मज़हब पे था, यानी मैं रफ़ुल यदैन नहीं करता था। एक रात मुझे ख्वाब में अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई और मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते हुए देखा और मैंने देखा कि आप अलैहिस्सलाम रुकू में जाते वक्त और रुकू से उठते वक्त रफ़ुल यदैन कर रहे हैं। तो फिर मैंने रफ़ुल यदैन शुरू कर दिया। ये किसका ख्वाब है? इमाम दारकुतनी के उस्ताद का। और इमाम दारकुतनी कहते हैं कि जब मेरा उस्ताद मुझे ये रफ़ुल यदैन की हदीस लिखाया करता था ना, तो नबी अलैहिस्सलाम को जो उन्होंने ख्वाब में देखा वो वाला ख्वाब भी मुझे साथ लिखवाया करता था। तो सर फिर बरेलवियों से गुजारिश है
دیوبندیوں سے بھی کہ یہ کسی اہل حدیث کا خواب نہیں ہے، کسی اہل تشیع کا خواب نہیں ہے، آپ کے اور ہمارے مشترکہ امام دارقطنی کے استاد کا خواب ہے، اور جو حدیث کی کتاب میں ہے۔ آپ کے خواب تو بابوں کی کتابوں میں ہوتے ہیں، ہم وہ خواب بیان کر رہے ہیں جو اماموں کی کتابوں میں ہیں۔ تو آپ رفع الیدین شروع کر دیں، چلے ہمیں تو کہہ دیں گے کہ خواب ہی جھوٹا ہے یا جھوٹ بیان کر رہا ہے، تو خواب پہ دین کی بنیاد رکھیں نا۔ نبی علیہ السلام اگر کسی کو خواب میں آ کے کوئی منسوخ شدہ طریقہ تو نہیں بتائیں گے، یا نعوذ باللہ منافقین بت رکھ کے آتے تھے وہ والا طریقہ تو نہیں بتائیں گے جو انہوں نے کہانی آپ کو کرائی ہوئی ہے، یا مکھیاں مارنے کا طریقہ تو نہیں بتائیں گے، یا گھوڑوں کی دموں والا طریقہ تو نہیں بتائیں گے جو انہوں نے کہانیاں کرائی ہوئی ہیں۔ وہی طریقہ بتائیں گے نا جو ان کا طریقہ ہے۔ اور وہ ایسے شخص کو آ رہے ہیں جو خود نہیں کرتا اور اس نے خواب دیکھ کے کرنا شروع کر دیا۔ سر آپ بھی شروع کر دیں اور ایک بار جھوم کے کہہ دیں نہ میں وابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی۔ نبی علیہ السلام کو خواب میں دیکھنا برحق ہے، لیکن خواب اللہ تعالیٰ کا ایک خاص ڈپارٹمنٹ ہے۔ خواب میں دیکھنے کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہے کہ نبی علیہ السلام خود بھی وہ سارے معاملات جان رہے ہیں۔ نبی علیہ السلام کی تمثیل دکھائی جاتی ہے۔ مثلا اگر آپ مجھے کتنے لوگ مطلب ای میلز کرتے ہیں علی بھائی رات کو خواب میں دیکھا ہمارے گھر آئے میں، مجھے تو نہیں پتا، یا آپ مجھے خواب میں دیکھ لیں تو آپ مجھے صبح آ کے پوچھیں کہ ہاں جی راتی آئے سو، مجھے پتہ بھی نہیں ہوئے گا، کیونکہ یہ ڈپارٹمنٹ الگ ہے، یہ اللہ تعالیٰ تمثیل دکھاتا ہے۔ نبی علیہ السلام کا بھی یہی مسئلہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر خواب میں دکھائے جاتے ہیں تو وہ بشارت کے لیے، کیونکہ بخاری مسلم میں حدیث ہے میری وفات کے بعد غیب کی خبریں ختم، صرف مبشرات خوشخبریاں باقی ہیں۔ صحابہ نے پوچھا مبشرات کیا ہے؟ فرمایا کہ خواب ہے جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ غیب کی خبریں دے گا۔ بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے جس نے خواب میں مجھے دیکھا اس نے مجھے کو دیکھا، میری شکل میں شیطان نہیں آ سکتا، یعنی جو حضور کی اپنی شکل ہے نا اس طرح کی شکل وہ شیطان نہیں بنا سکتا۔ کسی اور شکل میں آ کے کہہ سکتا ہے جھوٹ بول کے، وہ تو غلام القادیانی دجال نے یعنی خواب کے بغیر ذل محمد ہونے کا دعویٰ کر دیا، نعوذ باللہ۔ اور ایک اور حدیث ہے بخاری مسلم میں کہ جس نے مجھے خواب میں دیکھا اس نے مجھے کو دیکھا، میری شکل میں شیطان نہیں آ سکتا، اور جس نے مجھے خواب میں دیکھا ان قریب مجھے بیداری میں بھی دیکھ لے گا۔ یعنی ظاہر ہے کہ یا تو اہل ایمان کو مرتے ہی اپنے نبی کی زیارت ہو جائے گی جنت میں، ٹھیک ہے، یا قیامت والے دن تو زیارت ہوگی، اور اگر وہ نبی علیہ السلام کی مبارک زندگی میں نے کسی نے خواب دیکھا ہے تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اسے صحابیت کے شرف تک نواز دے۔ یہ تینوں شروحات محدثین نے کی ہے اس حدیث کی۔ بھائی یہ مطلب تھوڑا اسکیم ہو گیا تھا اس ویڈیو کو لے کے کہ جو جمیل صاحب ہیں ان کے میں نے بھی ویڈیوز پہ ریئیکشن کیا تو انہوں نے کہیں ایک اسٹیٹمنٹ یہ دیا تھا کہ علی بھائی جو محمد علی مرزا صاحب انہوں نے خواب میں نبی کو دیکھا ہے اور ان کی اس پہ زیارت ہوئی ہے۔ کہا تھا کہ بھائی یہ سب ویسے پچڑے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا ہے کبھی بھی، اور ایسے ہر کوئی نہیں دیکھ سکتا ان کو، وہ بس انہیں کو دیکھتے ہیں جن کے اوپر ان کی رحمت ہوتی ہے، یہ سب ہے۔ انہوں نے وہ سب کلیئر کیا تھا اس ویڈیو کے مادھیم سے، آئی ہوپ آپ کو بھی کلیئر ہو گیا ہوگا بہت کچھ۔ اگر آپ کو ویڈیو صحیح لگا ہے تو پلیز لائک ضرور کرنا، چینل پر فرسٹ ٹائم ویڈیو دیکھ رہے ہیں پلیز سبسکرائب کر لینا۔ آج کے ریئیکشن یہیں اینڈ کرتے ہیں، ملتے ہیں نیکسٹ کسی اور اچھی ریئیکشن میں، تب تک کے لیے تھینک یو سو مچ فار واچنگ، ٹاٹا بائے بائے، ٹیک کیئر گائز، سی یو گائز۔